बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामिक टीचर के तमाम दोस्तों को दिल की गहराइयों से खुशामदीद। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी ज़िंदगी की मुश्किलात का हल एक ऐसे वजीफे में छुपा हो सकता है जो आपको दुनिया और आखिरत की कामयाबी दे सकता है? क्या आपने कभी चाहा कि आपके हालात अचानक से ऐसे बदल जाएं कि लोग हैरान रह जाएं? अगर हाँ, तो आज की ये वीडियो खास आप ही के लिए है। आज हम आपके साथ एक वाक़या शेयर करने जा रहे हैं जो यकीनन आपके दिल को छू लेगा। एक बहन का सच्चा वाक़या, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में बेपनाह मुश्किलात का सामना किया, लेकिन अल्लाह के ख़ास नाम और सूरह कौसर की बरकत से उनके दिन फिर गए। क्या आप भी जानना चाहते हैं कि वो कौन सा वजीफ़ा है जिसने उनकी तकदीर बदल दी? ये वीडियो सिर्फ एक वीडियो नहीं बल्कि एक मौका है अपनी ज़िंदगी को बदलने का, अपनी दुआओं को कबूल होते देखने का और अल्लाह की रहमत को अपने करीब महसूस करने का। इसलिए दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि शायद यही वो लम्हा हो जो आपके नसीब बदल दे। और हाँ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आप हमारी हर आने वाली कीमती वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। चलिए दोस्तों, अब बढ़ते हैं उस ईमान अफरोज़ वाक़े की तरफ जो आपकी ज़िंदगी को एक नई रोशनी दे सकता है। दोस्तों, चटाला नामी एक गांव से एक बहन ने हमें अपनी ज़िंदगी का ऐसा वाक़या सुनाया जो दिल को छू लेने वाला और ईमान को ताज़ा कर देने वाला है। वो कहती हैं कि उनके खाविंद मजदूरी करते थे और उनके हालात निहायत कठिन थे। दिन गुजर रहे थे, लेकिन ज़िंदगी की मुश्किलात बढ़ती जा रही थीं। मोहल्ले की औरतों की तानाजनी और बच्चियों के लिए बेहतरीन तालीम के ख्वाब ने उनके दिल पर हमेशा एक बोझ डाल रखा था। वो कहती हैं कि उनके बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़ते थे, जबकि मोहल्ले के बाकी बच्चे प्राइवेट स्कूल में जाते थे। ये फ़र्क उन्हें अंदर से तोड़ देता था, लेकिन हालात की मजबूरियों के आगे वो बेबस थीं। फिर एक दिन एक दोस्त उनसे मिली। वो दोस्त गोया अल्लाह की तरफ से रहमत का जरिया बनी। उसने उनसे कहा, ये वजीफ़ा करो, सूरह कौसर और अल्लाह के सिफ़ात नाम या रज़्ज़ाक़ू का विर्द करो और देखो अल्लाह तुम्हारे लिए कैसे दरवाजे खोलता है। उनके दिल पर यह बात असर कर गई। वो कहती हैं कि उस दिन मैंने तहैया कर लिया कि मैं ये वजीफ़ा पूरे यकीन और अखलास के साथ करूँगी। उन्होंने वजीफ़ा करना शुरू कर दिया और दिल में ये ईमान पैदा किया कि अल्लाह की मदद ज़रूर आएगी। कुछ ही दिनों में हालात ने ऐसा पलटा खाया कि वो खुद हैरान रह गईं। उनके ख़ानदान के बैरून मुल्क से आए एक रिश्तेदार जो किसी गरीब की मदद करना चाहते थे, उनके दरवाजे पर आए। दोस्तों, वो कहती हैं कि जब उन्होंने मुझे पूरे 10 लाख रुपए दिए तो मेरी आंखों से आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। यह लम्हा मेरे लिए एक मौजज़ा था। वो रकम न सिर्फ मेरी दुआओं का जवाब थी, बल्कि अल्लाह के कलाम की बरकत का मुंह बोलता सबूत भी थी। उस रकम से उन्होंने अपने बच्चों को बेहतरीन स्कूल में दाखिल करवाया और उनके शौहर ने फ़ास्ट फूड का काम शुरू किया, जो आज बहुत कामयाबी से चल रहा है। वो कहती हैं कि मेरी ज़िंदगी में जो खुशहाली आई वो सिर्फ अल्लाह के कलाम और उस वजीफ़े की बरकत से मुमकिन हुई। दोस्तों, ये दुनिया आजमाइशों से भरी हुई है और कभी कभार इन आजमाइशों का सामना इतना सख्त होता है कि इंसान खुद को बेबस महसूस करता है। आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो एक भाई की है, जिनकी ज़िंदगी जादू और नज़र बद की वजह से तबाह हो चुकी थी, लेकिन अल्लाह के कलाम की बरकत ने उनके हालात को बदल कर रख दिया। ये भाई कहानी सुनाते हैं कि उनका एक अच्छा खासा कारोबार था। वो कपड़े के कारोबार से वाबस्ता थे और उनकी दुकान पर खूब रश रहता था। उनकी मेहनत और सच्चाई की वजह से अल्लाह ने उन्हें बहुत बरकत दी थी। लेकिन फिर अचानक ऐसा वक्त आया कि हर चीज़ जैसे रुक सी गई। गाहक आना बंद हो गए, उनके माल में नुकसान होने लगा और जो माल वो लाते वो भी ख़राब हो जाता। पहले उन्हें लगा कि कारोबार का उतार चढ़ाव है, लेकिन जब हालात मुसलसल बिगड़ते गए तो वो शदीद परेशान हो गए। न सिर्फ कारोबार ख़त्म होने के करीब था, बल्कि उनके घर में भी हर वक्त परेशानी और झगड़े रहने लगे। उनकी सेहत ख़राब होने लगी और वो हर वक्त थकन और बेसुकूनी महसूस करते। फिर एक दिन एक आलिम से मुलाकात हुई। उस भाई ने अपनी परेशानी का जिक्र किया तो आलिम ने कहा, बेटा, ये नज़र बद और जादू का असर मालूम होता है। इसका इलाज कुरान पाक में मौजूद है। तुम पूरे यकीन के साथ सूरह कौसर और या रज़्ज़ाक़ू का विर्द करो और अल्लाह से मदद मांगो। ये भाई कहते हैं कि उन्होंने फ़ौरन इस वजीफ़े को करना शुरू कर दिया। हर रोज़ वज़ू के साथ 2 रकात नमाज नफिल पढ़ते, फिर दुरूद इब्राहिमी से इब्तिदा करते, 41 मरतबा सूरह कौसर की तिलावत करते और 99 मरतबा या रज़्ज़ाक़ू का विर्द करते। वजीफ़े के इख्तिताम पर वो अल्लाह से दुआ करते कि उन्हें इन आजमाइशों से निजात दे। चंद ही दिनों में हालात ने ऐसा पलटा खाया जो उन्होंने कभी नहीं सोचा था। उनके एक पुराने गाहक जो किसी वजह से उनसे नाराज़ थे, अचानक उनकी दुकान पर आए और एक बड़ा ऑर्डर दिया।
ان کا سامان اچانک فروخت ہونے لگا اور نئے گاہک بھی آنے لگے۔ اس بھائی کا کہنا ہے کہ ان کا کاروبار اتنی تیزی سے بحال ہوا کہ چند ہی مہینوں میں وہ اپنے نقصان کو پورا کر گئے۔ نہ صرف ان کے کاروبار میں برکت آئی بلکہ گھر کا ماحول بھی خوشگوار ہو گیا، ان کی صحت بھی بہتر ہو گئی اور وہ خود کو ہلکا اور سکون میں محسوس کرنے لگے۔ دوستو، وہ کہتے ہیں کہ یہ سب اللہ کے کلام کی برکت اور سورہ کوثر کے وظیفے کا نتیجہ ہے۔ یہ وظیفہ نہ صرف میری زندگی میں روشنی لے آیا بلکہ مجھے اللہ کی ذات پر یقین کو اور مضبوط کر دیا۔ دوستو، آپ نے یہ ایمان افروز واقعہ ملاحظہ کیا۔ یہ واقعہ ہمیں اللہ کے کلام کی عظمت اور اس کی برکتوں کا احساس دلاتا ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اللہ کا کلام وہ روشنی ہے جو اندھیرے کو دور کر سکتی ہے، وہ راستہ ہے جو ہمیں ہماری منزل تک لے جا سکتا ہے، اور وہ وسیلہ ہے جو ہماری دعاؤں کو قبولیت تک پہنچاتا ہے۔ جب کوئی بندہ پورے اخلاص، یقین اور محبت کے ساتھ اللہ کو اس کے کلام کے ذریعے پکارتا ہے، اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتا ہے اور اللہ کے صفاتی ناموں کا ورد کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کی دعاؤں کو ضائع نہیں کرتا۔ وہ نہ صرف اپنی رحمت کے دروازے کھولتا ہے بلکہ بندے کی قسمت کو ایسے بدل دیتا ہے کہ وہ خود حیران رہ جاتا ہے۔ دوستو، اس وظیفے کو اپنانا نہایت آسان ہے، لیکن شرط صرف یہ ہے کہ آپ پورے دل اور اس یقین کے ساتھ اسے کریں۔ آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ یہ وظیفہ محض الفاظ نہیں بلکہ اللہ کے ساتھ ایک گہرا تعلق قائم کرنے کا ذریعہ ہے۔ وظیفے کا طریقہ نہایت آسان ہے۔ سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک بھیجیں اور درود ابراہیمی پڑھیں، کیونکہ یہ سب سے افضل درود ہے۔ اس کے بعد 41 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کریں، جو قرآن پاک کی سب سے مختصر لیکن نہایت بابرکت سورت ہے۔ پھر 99 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام یا رزاقو کا ورد کریں اور آخر میں دوبارہ درود پاک پڑھیں۔ اس وظیفے کے بعد اس عمل کو چینی یا کسی میٹھی چیز پر دم کر دیں۔ آپ اس چینی کو خود استعمال کریں یا کسی میٹھی چیز میں ملا کر بچوں یا ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیں۔ اگر آپ کی استطاعت ہو تو یہ صدقہ کریں، ورنہ اپنے گھر والوں کے ساتھ بانٹیں۔ یاد رکھیے، اس وظیفے کو پورے یقین اور سچے دل کے ساتھ کریں، اور پھر اللہ سے دعا کریں کہ وہ آپ کی مشکلات کو آسان کرے اور آپ کی دعاؤں کو قبول کرے۔ آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے فضل سے آپ کے حالات بدلنا شروع ہو جائیں گے اور آپ کی زندگی خوشیوں اور برکتوں سے بھر جائے گی۔ دوستو، یہ دونوں واقعات ہمیں یہ یاد دلاتے ہیں کہ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ زندگی کی مشکلات چاہے وہ کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہوں، اللہ کے کلام اور اس کی برکتوں سے آسان ہو سکتی ہے۔ جو شخص اللہ کے دروازے پر دستک دیتا ہے وہ کبھی خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹتا۔ ہم سب اپنی زندگی میں کسی نہ کسی آزمائش کا سامنا کرتے ہیں، کبھی مالی مسائل، کبھی صحت کے مسائل اور کبھی دل کے رشتوں میں کھنچاؤ۔ لیکن دوستو، یاد رکھیں کہ ہر آزمائش میں اللہ کی طرف سے ایک پیغام چھپا ہوتا ہے۔ وہ ہمیں اپنی طرف بلاتا ہے، ہماری دعاؤں کو سننے کے لیے تیار رہتا ہے اور ہماری زندگیوں میں روشنی لانے کے لیے بے قرار ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں وعدہ کیا ہے کہ وہ اپنے بندے کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ ہم اس پر یقین رکھیں، اس کے احکامات کو مانیں اور اس کے دیے ہوئے راستے پر چلیں۔ اللہ کی طرف رجوع کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ مشکلات فوراً ختم ہو جائیں گی، بلکہ یہ یقین رکھنا ہے کہ ان مشکلات کے بعد آسانی ضرور آئے گی، اور یہ اللہ کی مدد سے ممکن ہوگا۔ دوستو، ان واقعات کے ذریعے ہم نے سیکھا کہ اللہ کے کلام میں وہ طاقت ہے جو زندگی کے بگڑے حالات کو سنوار سکتی ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کے کلام کو دل سے اپنائیں، اس پر یقین رکھیں اور اپنی دعاؤں میں استقامت پیدا کریں۔ آپ سب سے درخواست ہے کہ اپنے دلوں کو اللہ کے کلام کی روشنی سے منور کریں، اپنے اعمال کو اس کی رضا کے مطابق بنائیں اور اپنے دلوں میں یقین کو مضبوط کریں۔ یاد رکھیں کہ اللہ سے مانگنا کبھی بند نہ کریں، چاہے آپ کو جواب فوراً نہ ملے، کیونکہ وہ آپ کی دعاؤں کو سن رہا ہے اور آپ کے لیے بہتر وقت کا انتظار کر رہا ہے۔ دوستو، اب آپ سے ایک آخری گزارش ہے کہ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو براہ کرم اسے لائک کریں اور اپنے عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ وہ بھی ان برکتوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو ابھی اسلامک ٹیچر کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رحمتوں سے نوازے، ہماری مشکلات کو آسان کرے اور ہمیں اپنی رضا کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور ایمان افروز موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔